मैं कहता हूं कि एक और इल्ज़ाम लगाया कि जी बैरूनी इमदाद क्यों मांगी गई। तो बात यह है कि जब इस किस्म के सानहात हुआ करते हैं तो उसमें बैरूनी इमदादों की ज़रूरत हुआ करती है। और आज जिस अंदाज में PMLN ने कहा है कि UN से इमदाद नहीं मांगनी चाहिए, तो मैं समझता हूं कि ये UN से इमदाद रोकने की कोशिश है और मैं इसे सिंध दुश्मनी गिरदानता हूं। इसलिए कि डेंगी के लिए श्रीलंका से इमदाद मांगना जायज़ है, अपनी रिहाई के लिए जेल से सऊदी अरब से इमदाद मांगना जायज़ है शरीफ बरादरान के लिए। तो अगर प्रेसिडेंट ने सिंध के मखदूश हालात में अक़वाम मुत्तहिदा से अवाम इमदाद मांग ली है, उसको नाजायज़ करार देना, एक सियासी तौर पर उसको इस्तेमाल करना नाजायज़ है। और दूसरी बात, वो माशाल्लाह आज ये सूबा जो 65% रेवेन्यू मुल्क को देता है, सूबा सिंध, और दूसरी जानिब PMLN के लीडरान जिनकी 65% पाकिस्तान पर हुक्मरानी है, तो बेहतर है अपना हिस्सा जो है बकदर जुस्सा अपना हिस्सा इस्तेमाल करें। और अगर वो चाहते हैं कि इमदाद ना लें तो मैं समझता हूं कि वो अपने असास से फरोख्त करें, अपना पैसा बाहर से वापस लाएं और अपने ज़ाती हमें सिंध को पैसे दे दें। और ये चंद ट्रक लेकर फोटो सेशन कराने से सिंध के अवाम से हमदर्दी नहीं साबित हो सकती। इमदाद देने के दौरान जिस अंदाज में उनके गार्डों ने ह्यूमिलेशन की है, लोगों की मार कुटाई होती है, कहीं टंडो मोहम्मद खान जाते हैं तो उनके गार्डों की लड़ाई हो जाती है, एयरपोर्ट पे उतरते हैं तो मार कुटाई हो जाती है। तो बात यह है कि इस वक्त हम भी नहीं चाहते थे कि इल्ज़ाम तराशी की जाए, लेकिन जिस अंदाज में इल्ज़ाम तराशियाँ अगर बंद ना की गई, और देखें दूसरी जानिब एक सानहात आए हुए हैं, डेंगी का मामला चल रहा है, ये सिंध के मामला चल रहे हैं तूफान के, बारिशों के, उसमें इलेक्शन की बात करना, एक सीट कश्मीर के इलेक्शन की वो तो लाहौर में करा नहीं सकते, इन्होंने लिख के दे दिया कि जी हालात ठीक नहीं है, तो पाकिस्तान में इलेक्शन की बात क्यों की जा रही है। तो हम ये समझते हैं कि आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग, चूँकि हम गवर्नमेंट का हिस्सा हैं और हमारी भी ख्वाहिश है कि इससे निकलने के लिए तमाम कम्युनिटी साथ हैं, तमाम सियासी पार्टियां साथ हैं, इल्ज़ाम तराशी की सियासत बंद की जाए। और मुमताज़ भुट्टो साहब मियां नवाज शरीफ को बुलाकर वो क्या डिस्कस करना चाह रहे हैं अपने घर पे, वो निकले ना, फील्ड में निकले, किस इलाके में गए वो, किस हल्के में गए वो, किससे बात की उन्होंने, और इन जो लोग सिंध के लिए बाकायदा कुछ लेके नहीं आए उनसे वो क्या मांगना चाह रहे हैं। तो हम समझते हैं कि आज का वक्त जिस अंदाज में 75 लाख लोग जो हैं वो इफेक्ट हुआ है, और सानहा देखें, जलजले जितना सानहा है, ये पिछले साल सैलाब जितना सानहा है, लेकिन हमारी कौम बाहर नहीं निकली है, हमारी सिविल सोसाइटी बाहर नहीं निकली है। हम जब डोनर से बात करते हैं तो वो कहते हैं कि आपका टैक्स पेयर जब बाहर नहीं आया तो हमारा टैक्स पेयर के हम पास कैसे जा सकते हैं। इसके लिए हमारी दोबारा पूरी कौम से एक दरख्वास्त है कि हम हंगामी हालत में हैं, पूरी कौम हंगामी हालत में आए, और सिंध में जो तूफ़ान है, जो सूरत हाल है, वो शायद अभी उस अंदाज में कौम उसमें शामिल नहीं हुई है। तो इसमें हमारी गलतियां भी हैं, हम उन्हें तस्लीम भी करते हैं। हम हर उस जगह नहीं पहुंच पाए रिलीफ लेकर जहां हमें पहुंचना चाहिए था, उसमें हमारे वसाइल का भी फुकदान है और हम मसाइल का भी शिकार हैं। मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स की जानिब से भी हमने एक वॉलंटियर फोर्स की हम तैयारी कर ली है, जिसको हम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले करेंगे। इसलिए मेरी दरख्वास्त है कि वॉलंटियर्स हमें चाहिए, वॉलंटियर्स आगे आएँ। और हमारी एक जो कैंपेन हमने स्टार्ट की है, हमने कल एक बड़ी कैंपेन लॉन्च की है कि हम इंशाअल्लाह अपने खिलाड़ियों के ज़रिए, सिविल सोसाइटी के ज़रिए हम आवाम के पास जाएंगे। तो मैं समझता हूं कि लोग हमारे पास आएँ और हमारे साथ उस काम में शामिल हों, और जो हमारे साथ फील्ड में जाना चाहता है हम उसे फैसिलिटेट करेंगे। और इंशाअल्लाह वो तो लोग, अभी बात आएगी जी मियाँ साहब आए तो ताज़ियत पे कहीं नहीं गए, तो वो तो अपने पास बुला के ताज़ियत कर लेते हैं, तो इस पर हम डिस्कस नहीं करते। देखिए जी, आफरीदी हमारा हीरो है, और मैं चले कॉन्फ्रेंस आज चूँकि थी, स्पोर्ट्स पे नहीं थी, लेकिन मैं बताऊँ कि कल का जो इवेंट था वो आफरीदी साहब के हवाले से नहीं था। कल का जो पूरा इवेंट था वो हमारे स्पोर्ट्स की 50 हीरोज़, वो अपने आप को ये पैगाम देने गए थे। प्रेसिडेंट ने उनसे अपील की थी कि आप सपोर्ट करें। वो कहने गए थे कि इस मुश्किल घड़ी में हम सिंध के अवाम के साथ हैं, हम सैलाब मुतासरीन के साथ हैं। कल वो थी, लेकिन मैंने एक सिंध की जानिब से, आपकी जानिब से, अपनी जानिब से एक अपील की है, और मुझे उम्मीद है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान
ہمارے چیئرمین پی سی بی میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ہماری اپیل کو سنیں گے، اور مجھے یہ بھی یقین ہے اور آپ سے میری کمٹمنٹ ہے کہ چند دنوں میں آپ آفریدی کو گراؤنڈ میں کھیلتا ہوا دیکھیں گے. مجھے امید ہے کہ آفریدی بحال ہو. ایک کامیابی ہماری ہو گئی. ہم نے کہا تھا کہ اس کو پریزیڈنٹ سے میں نے کل اپیل کی تھی کہ اور اس میں ہم شکر گزار ہیں پریزیڈنٹ آف پاکستان کے بھی اور پی سی بی کے بھی. ہم نے کہا تھا کہ T20 جو ہے نیشنل T20 چیمپئن شپ اس کو کراچی سندھ منتقل کر کے کراچی منتقل کر کے اس کو ڈیڈیکیٹ کر دیا جائے فلڈ افیکٹیز کے نام. تو میں شکر گزار ہوں پریزیڈنٹ آف پاکستان کا اور پی سی بی کا کہ آج جو ہے وہ T20 ہمیں سندھ منتقل کر دیا گیا ہے. ایک مسلم لیگ کاف میں اللہ کے کرم سے پہلے بھی کوئی اختلاف نہیں تھا. اختلاف رائے ضرور ہوتی رہتی ہے اور وہ جمہوریت کا اور سیاست کا اور پارٹی کا حصہ ہے. ایک میں آپ کو بتا دوں کہ ہم فوٹو سیشن کے قائل نہیں ہیں. ہم اس حکومت کا حصہ ہیں. حکومت فیڈرل گورنمنٹ یا سندھ گورنمنٹ جو بھی کر رہی ہے سمجھے پی ایم ایل کاف اس میں شامل ہے، لیکن ہم نہیں چاہ رہے کہ ہم 2 ٹرک لے کے پہنچ جائیں. ہماری خواہش ہے ضرور آئیں گے، سمبولیکلی آئیں گے یکجہتی کے لیے، لیکن بھرپور جو بھی حکومتوں کے حکومت کے کام ہے مسلم لیگ کاف اس وقت گورنمنٹ کا حصہ ہے. ہم فوٹو سیشن کے قائل نہیں ہیں، نہ ہم چاہتے ہیں کہ 4 ٹرک لے کے جائیں 40 ٹرکوں کے لوگ موجود ہوں اور اس کے بعد پھر وہ دنگا مشتی ہو. ہم اس میں ساتھ ہیں. اس وقت ہائی لائٹ میرے خیال میں اس لیے کم ہوا ہے کہ ٹھٹھا کا جو نیبرنگ ڈسٹرکٹ ہے وہ ہے بدین میں. تو بدین میں اتنی بڑی تباہی ہے کہ اس کے بنسبت ٹھٹھا میں کم تباہی ہوئی ہے بدین کے نسبت. اس وجہ سے شاید ہوا ہے، لیکن ٹھٹھا میں بھی گورنمنٹ اپنی جگہ پہ کر رہی ہے. ٹھٹھا کے ہمارے جو 2 تحصیل ہیں اسپیشلی میرپور بٹھورو اور جاتی تحصیل، اس کے جو علاقے ہیں وہ افیکٹ ہوئے ہیں سیم نالوں کی وجہ سے. جو کارو گنگڑو سیم نالا ہے اس کی وجہ سے اس کا جو اوور فلو ہوا ہے بیک فلو ہوا ہے اس وجہ سے جو ہوا ہے، تو اس پہ گورنمنٹ نے اس کو افیکٹڈ کلیمنٹی ڈکلیئر بھی کیا ہے اور وہاں جو ہے وہ لوگوں کو ہیلپ آؤٹ بھی کر رہے ہیں. جی جیسے میں نے آپ سے کہا کہ 75 لاکھ لوگ اس میں افیکٹ کیا ہے. تو آج سے 3 روز پہلے جو ہم نے یہاں جو کیمپ لگایا گیا ہے، جو ہم نے کوآرڈینیٹرز پہ ڈی سی اوز پہ کوآرڈینیٹرز بنائے گئے ہیں، انشاءاللہ گورنمنٹ ریچ آؤٹ کرنا چاہ رہی ہے کہ ہم سب جگہ پہنچیں. ہم نے انشاءاللہ پاکستان کارڈ بھی متعارف کرا رہے ہیں اور متاثرین تک کچھ ہم چاہتے. اچھا ایک اور چیز پلان گورنمنٹ نے کیا ہے پریزیڈنٹ صاحب نے کہ 3 ماہ تک فوڈ پرووائڈ کی جائے گی انشاءاللہ. اب کیا ہے کہ چونکہ اچانک ہے یہ پہلے سے. اچھا میٹ ڈپارٹمنٹ نے ایک تو کہہ دیا تھا کہ 7 سال تک سیلاب نہیں آئے گا، لیکن انہوں نے یہ نہیں، ہم نے جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے اس کا بارشوں کا نہیں، انہوں نے کہا آپ نے نہ پوچھا نہ ہم نے بتایا. تو یہ چونکہ اچانک ایک آفت آئی ہے تو انشاءاللہ لوگوں تک پہنچنے میں کچھ ٹائم ضرور لگے گا، لیکن انشاءاللہ 3 مہینے تک لوگوں کو خوراک دی جائے گی، شیلٹر دیا جائے گا اور ان کو سپورٹ کیا جائے گا. عوام نواب شاہ کے ہوں یا ٹھٹھا کے ہوں، عمر کوٹ کے ہوں یا سانگڑ کے ہوں، بدین کے ہیں ٹھٹھا کے، وہ ٹنڈو محمد خان کے ہوں، سب عوام برابر ہیں. تمام ضلع مستقل وہ ہیں اور ہماری گورنمنٹ اور پریزیڈنٹ جو ہیں وہ سب کو ایک نظر سے دیکھ رہے ہیں. اور انشاءاللہ ہماری خواہش ہے کہ جلدی سے جلدی نواب شاہ ہو یا دیگر علاقے ہوں تمام میں معاملات نارملائز ہو جائیں. لیکن قدرتی آفت ہے، اس کو قوم منہ دے سکتی ہے، صرف حکومت کچھ نہیں کر سکتی. شاہ حسین شاہ صاحب اپنی جگہ پہ صحیح کہہ رہے ہوں گے. یہ میں نے پہلے بھی نہیں کہا ہے کہ بھئی 100% لوگوں کو ملا ہوا ہے، لیکن گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے. اور جو لوگ رہے ہیں، شرازی صاحب کے والد صاحب بھی ہمارے ساتھ ایڈوائزر ہیں چیف منسٹر صاحب کے، اور وہ وہاں پہ کے کمیٹی کے ممبر بھی ہیں ریلیف کمیٹی کے. تو میں سمجھتا ہوں اگر کچھ لوگ رہے ہوں گے تو اس کو گورنمنٹ ضرور کمپنسیٹ کرے گی. آج سے ہم کراچی میں ایک فلڈ ریلیف کے لیے نمائشی میچ کرا رہے ہیں، جو کہ ایک ٹیم کو شاہد آفریدی اور ایک کو دانش کریل لیڈ کریں گے. تو ہم میدان میں آ چکے ہیں اور میں آپ کے توسط سے جو ہمارے میڈیا لیجنڈس اور اسپورٹس لیجنڈس ہیں ان کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں بہت بھرپور سپورٹ کیا.